बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद नाजरीन ग्रामी। चीन और भारत की जंग में दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामिक मुल्क सऊदी अरब मैदान में आ गया। मुस्लिम शेर धाड़ता सऊदी अरब की जानिब से 300 जंगी तैयारे चीन के शहर ग्वांगझू पहुंच गए। ग्वांगझू से भारत पर हमले का ऐलान कर दिया। मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से भारत में तमाम सरमायाकारी ख़त्म करने का ऐलान भी सामने आ गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल के लिए भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, तहलका खेज खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं कि भारत और चीन एक बार फिर आमने सामने खड़े हैं। इस बार दुनिया का सबसे ताकतवर मुस्लिम मुल्क और सबसे अमीर मुस्लिम मुल्क सऊदी अरब मैदान में आ गया। हाल ही में चीन के सदर शी जिनपिंग ने सऊदी अरब का दौरा किया था। अब सऊदी अरब ने पे बैक करने का वक्त आन पहुंचा है। सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि हम चीन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। 300 F-16, F-23 रैप्टर और जदीद तरीन जंगी तैयारे जो कि अमेरिकी साख्ता हैं चीन के शहर ग्वांगझू एयर बेस पर पहुंच चुके हैं। सऊदी अरब और चीन की जानिब से खतरनाक तरीन हमले का इम्कान है। लद्दाख में घुमसान की जंग शुरू हो चुकी है और अरुणाचल प्रदेश में भारत और चीन आमने सामने है। कहा जा रहा है कि भारत और चीन एक बार फिर खतरनाक तरीन जंगी कशीदगी में सामने आ चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक कहा जा रहा है कि भारत को चीन ने खबरदार भी कर दिया है। भारत और चीन के दरमियान रियासत अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में होने वाली हालिया झड़पों में दोनों अतराफ के फौजी मामूली जख्मी हो गए थे। गैर मुल्की खबरस्तान इदारे के मुताबिक भारत से हालिया झड़प के बाद चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के मगरबी थिएटर कमांड का कहना था कि चीनी फौजों की मामूल की पेट्रोलिंग में रुकावट डालने के लिए भारतीय फौज ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की गैर कानूनी तौर पर अबूर किया। उन्होंने भारत पर जोर दिया कि वह सरहद पर मौजूद अपने फौजियों को काबू में रखे, अमन को बरकरार रखने के लिए चीन का साथ दे। वाज़ेह रहे कि भारतीय रियासत जुम्मे को अरुणाचल प्रदेश में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर भारत और चीन के दरमियान झड़पों में दर्जनों भारतीय फौजी जहन्नम वासिल भी कर दिए हैं। अगरचे दोनों तरफ से हलाकतों की बड़ी तादाद पाई जा रही है, लेकिन कहा जा रहा है कि भारत की तरफ से हलाकतों की तादाद बहुत ज़्यादा है। झड़प में ज़ख्मी होने वाले भारतीय फौजियों की तादाद बहुत ज़्यादा बताई जा रही है। भारतीय मीडिया का दावा है कि तकरीबन 300 फौजी बड़ी तैयारी के साथ आए थे, लेकिन उन्हें उम्मीद नहीं थी कि भारतीय फौजी भी अच्छी तरह से तैयार होकर आ गए। ख्याल रहे कि इससे कबल दोनों ममालिक के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर शदीद तरीन झड़पें सामने हो चुकी हैं, जिसमें भारत को भारी नुकसान उठाना पड़ा। दोनों ममालिक के दरमियान झड़पों को आगाज अगस्त 2020 में मशरकी लद्दाख के रंचन ला की तरफ से हुआ था। दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि एक बार फिर ऐसे खतरनाक लड़ाई सामने आई है कि अब चीन की जानिब से भी खतरनाक और मुंह तोड़ मजीद जवाब दिया जाएगा। भारत के एक बड़े अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने भारतीय दफाई काम को हवाले से लिखा है कि अरुणाचल प्रदेश इलाके तवांग में होने वाली झड़प में भारतीय फौजियों से ज़्यादा चीनी फौजी जख्मी हुए थे। लद्दाख की वादी गलवान में 15 जून 2020 को दोनों ममालिक के फौजियों के दरमियान पुरतशद्दुद तसादुम के बाद ये इस तरह का पहला मामला था। इस वाक़े में 20 भारतीय फौजी हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए थे। तवांग में चीनी फौजियों के साथ झड़प की खबरों पर तो कांग्रेस ने बीजेपी की हुकूमत से कहा था कि वो चीन के हवाले से अपने मुतज़लज़ल रवैया छोड़ दे। कांग्रेस ने ट्वीट किया था कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में इंडिया और चीन के दरमियान फौजियों के दरमियान झड़प की खबर है। वक्त आ गया है कि हुकूमत चीन को सख्त लहजे में समझाए कि इसकी हरकत को बर्दाश्त बिल्कुल नहीं किया जाएगा। मुसलमानों की जमात IAMA की सरबरा हैदराबाद रुकन पार्लियामेंट असद ने हुकूमत से सवाल किया था कि जब पार्लियामेंट का सरमाई इजलास चल रहा था
تو حکومت نے اتنے دنوں تک تصادم کی معاملات کیوں چھپائیں؟ انہوں نے لکھا تھا کہ اتر پردیش جو خبریں آ رہی ہیں وہ تشویشناک ہیں، انڈیا اور چین کے درمیان بڑی جھڑپ ہوئی ہے، حکومت نے کئی دنوں تک ملک کو اندھیرے میں رکھا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ خطرناک ترین جنگ سردیوں میں ایک بار پھر شروع ہو چکی ہے۔ چینی فوج کو گھبراہٹ کا شکار کا مسئلے سے بھارتی فوج سے بہت کم مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، اور اگلے روزوں نے قریبی وادی میں توانگ نامی جنگ پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ پھر چینی فوج نے جنوب کی طرف حرکت کرنا شروع کی۔ نومبر کے وسط تک وہ بیمیڈیلا قصبے میں بھی پہنچ چکی تھی۔ اس لیے یہ انڈیا کے دفاعی تجزیہ نگار اور حال ہی میں شائع ہونے والے کتاب انڈرسٹینڈنگ دی انڈیا چائنا بارڈر کے مصنف منوج جوشی کے مطابق تاحال یہ واضح نہیں ہے کہ چین نے اپنی فوج کا انخلا کا فیصلہ کیوں کیا ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ اس پہ خطرناک ترین خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ کشمیر کی تعطیل نہر ایک عرصے سے زیادہ عرصے کے بعد پہلی بار 9 دسمبر کو اٹھی ہے، اور اس کے نتیجے میں چند فوجیوں کو معمولی چوٹیں آئیں۔ انڈین فوج نے کہا ہے کہ فریقین فوری طور پر علاقہ میں جھگڑا بند کر دیا اور الگ الگ ہو گئے۔ مسٹر جے شنکر سوموار کو میڈیا کمپنی انڈیا ٹوڈے کی طرف سے منعقد ایک پروگرام میں بات کرتے ہوئے اس واقعے سے متعلق سوالات کا بھی جوابات دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آج چین کی سرحد پر انڈین فوج کی جتنی تعیناتی ہے اس سے قبل کبھی نہیں تھی، یہ چینی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ انڈین فوج آج LAC کو یک طرفہ طور پر تبدیل کرنے کی کسی بھی کوشش کا مقابلہ کرنے کے لیے تعینات ہے۔ چین نے ابھی تک ان کے تبصروں کا جواب نہیں دیا۔ تازہ ترین تصادم نے گزشتہ ہفتے انڈیا میں ایک سیاسی ہنگامہ بھی برپا کر دیا تھا۔ حزب اختلاف کی جماعتوں میں سردی صورتحال پر فوری بحث کے مطالبے کو مسترد کیے جانے کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ سے واک آؤٹ کر دیا تھا۔ انڈیا کی مرکزی اپوزیشن جماعت کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے حکومت پر چین کی دھمکی کو نظر انداز کرنے کا الزام عائد کیا اور الزام لگایا کہ چین کی افواج سرحد پر انڈین فوجیوں کو مار پیٹ رہی ہے۔ اس کے علاوہ پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہوئے مسٹر جے شنکر کہا ہے کہ مسٹر گاندھی کے الفاظ نے انڈین فوجیوں کی بے عزتی کی ہے اور اس بات سے انکار کیا ہے کہ حکومت صورتحال سے بالکل طور پر لا تعلق ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم چین سے لا تعلق تھے تو انڈین فوجیوں کو کس طرح پتہ چلا کہ وہ بھارتی فوجی سرحد پر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیا کے وزیر خارجہ جے شنکر کی جانب سے بڑا حکم بھی جاری کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ چین کو سبق سکھایا جائے، لیکن چینی فوج مکمل طور پر تیار بیٹھی ہے بارڈر پر خطرناک ترین اور منہ توڑ جواب اور حملے کرنے کے لیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ خطرناک ترین اور منہ توڑ ایسا جواب دیا جائے کہ بھارت کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں کس ملک سے انہوں نے پنگا لیا تھا۔ اور اب کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے مزید ہتھیار کی سپلائی بھی شروع ہونے جا رہی ہے اور چین کے 76,000 فوجی آلریڈی سرحد پر موجود ہیں۔ پاکستان بھی چین کے ساتھ کھڑا ہے اور اس سلسلے میں اب بھارت کی عزیمت ہر طرف سے شروع ہونے کا بڑا خدشہ ظاہر ہو چکا ہے۔